इस फिल्म का आगाज़ एक नदी के किनारे लकड़ी से बनाए हुए एक घर से होता है, जहां इब्राहिम के वालिद थॉमस लंकन और वालदा नैन्सी लंकन मिस्टर बार्ट्स के अंडर काम कर रहे होते हैं। फिर दिखाया गया है कि मिस्टर बार्ट्स और इसके कुछ आदमी इब्राहिम के दोस्त विल के माँ बाप को कैद करके ले जा रहे होते हैं। यह देखकर इब्राहिम इनके पीछे भागने लगता है तो थॉमस लंकन इब्राहिम को पकड़ लेता है। थॉमस इब्राहिम को कहता है कि बेटा, तुम्हें बीच में पड़ने की कोई ज़रूरत नहीं, तुम अपना काम करो। इब्राहिम से रहा नहीं जाता। अपने दोस्त की ये हालत देखकर वो कुल्हाड़ी उठाकर मिस्टर बार्ट्स के आदमी पर हमला कर देता है, मगर वो इब्राहिम को पकड़ लेता है और उसे मारने लगता है। यह देखकर थॉमस लंकन उस आदमी को मारता है कि वहाँ मिस्टर बार्ट्स आ जाता है और उसे काम से निकालने की धमकी देता है। उसके बाद इब्राहिम के परिवार को दिखाया गया है, जो रात को सो रहे होते हैं और इब्राहिम अपनी नोटबुक पर कुछ लिख रहा होता है। इसी दौरान मिस्टर बार्ट्स अंदर दाखिल होता है। वो इब्राहिम की माँ के हाथ पर हाथ फेरता हुआ कुछ फूंक कर चला जाता है, जिसके बाद इसकी माँ की हालत बहुत ख़राब हो जाती है और आंखें सफ़ेद हो जाती हैं और थोड़ी देर बाद मर जाती है। अगले ही लम्हे दिखाया गया है कि इब्राहिम लंकन और उसके वालिद को, जो इब्राहिम की माँ की कब्र पर खड़े होते हैं। थॉमस लिंकन इब्राहिम से कहता है कि मुझसे एक वादा करो कि तुम बदले की आग में नहीं जियोगे। 9 साल बाद थॉमस लंकन भी मर जाता है। इसके बाद इब्राहिम लंकन को जवान दिखाया गया है, जो एक बार में बहुत शराब पी रहा होता है। वहाँ हेनरी नामी शख्स, जो इब्राहिम की बगल में खड़ा इब्राहिम की हरकत देख रहा होता है और इब्राहिम से मुखातिब होता है। कोई इतना नशा तब करता है जब कोई लड़की से प्यार करना चाहता है या फिर किसी का कत्ल। यह कहकर हेनरी इब्राहिम के कंधे को थपथपाता है, साथ ही इब्राहिम की पिस्तौल नीचे गिर जाती है। इब्राहिम अपनी पिस्तौल उठाता है और वहां से चला जाता है। इसके बाद इब्राहिम को एडम और मिस्टर बार्ट्स की ताड़ में बैठा दिखाया गया है। दूसरी तरफ एडम और मिस्टर बार्ट्स आपस में बातें कर रहे होते हैं। एडम बार्ट्स से कहता है कि हेनरी कहाँ है। जवाब में बार्ट्स बोलता है कि महलों से लेकर गंदी नाली तक ढूंढ रहे हैं, किसी गंदी नाली में ही मिलेगा। जवाब में एडम बोलता है। साथ ही हुक्म करने के अंदाज में एडम बोलता है कि दक्षिण की तरफ कुछ गुलामों को भेजो, हमारे पोशाज भाई भूखे हैं। यह सुनकर मिस्टर बार्ट्स बोलता है, जैसा आपका हुक्म। कुछ देर बाद एडम वहाँ से चला जाता है। यह देखकर इब्राहिम मिस्टर बार्ट्स पर हमला करने के लिए आगे बढ़ता है। इब्राहिम बार्ट्स पर अपनी पिस्तौल तानकर फायर करता है, मगर निशाना खता हो जाता है। मिस्टर बार्ट्स इब्राहिम के पीछे उसे मारने के लिए भागता है। इब्राहिम एक कमरे में जाकर दरवाज़ा बंद करके दोबारा पिस्तौल में बारूद डालकर उस पर हमला करता है, मगर इस बार गोली बार्ट्स की आंख में लगती है और वह नीचे गिर जाता है। इब्राहिम ने अपनी मां के कातिल को मार दिया था, यह इत्मीनान करके पिस्तौल पानी में फेंक कर जाने लगता है तो मिस्टर बार्ट्स, जो पेशाब की शक्ल इख्तियार कर चुका था, इब्राहिम पर हमला कर देता है। इसी दौरान वहां हेनरी, जो पिशाचों का शिकार करने वाला दिखाया गया है, आकर बार्ट्स से फाइट करके उसे भगा देता है और बेहोश इब्राहिम को अपने घर ले जाता है। जब इब्राहिम को होश आता है तो वो अपने आप को एक बेड पर लेटा हुआ पाता है। इब्राहिम उठकर सामने टेबल पर रखी हुई अपनी नोटबुक को देखने लगता है कि बाहर दूसरे कमरे में किसी औरत के चिल्लाने की आवाज़ आती है। इब्राहिम आवाज़ की हिम्मत कमरे का दरवाज़ा खोलकर अंदर देखता है कि हेनरी एक लड़की के साथ मज़े कर रहा होता है और इब्राहिम को कहता है कि बगैर इजाज़त के अंदर आना नहीं चाहिए। इब्राहिम यह कहता हुआ बाहर निकल जाता है कि मैंने कुछ नहीं देखा। थोड़ी देर बाद लान में हेनरी आता है और इब्राहिम को कहता है कि सीधा मुद्दे की बात पर आएं। आगे से इब्राहिम बोलता है, माफ़ करना, आप कौन हो? मेरा नाम हेनरी है और जहाँ तुम हो वो है मेरा घर, और जो हुआ ये कि मैंने तुम्हारी जान बचाई। इब्राहिम हेनरी से पूछता है, तुम्हें कैसे पता कि मैं मिस्टर बार्ट्स को मारने वाला था? तो हेनरी कहता है कि मैंने देखा एक लड़का जो बरसों से अपने दिल में दबे मकसद को अंजाम दे रहा था, नशे में धुत होकर। हेनरी इब्राहिम को बताता है कि उसका दुश्मन एक पोशाज है जो इंसानों का खून चूसते हैं और आप खुशकिस्मत हैं कि इनका शिकार करना मेरा शौक है। इसके साथ ही इब्राहिम बोलता है कि इनको मारने में मेरी मदद करो और मैं इसके पैसे दूंगा। माफ़ करना, मेरा हुनर बेकार नहीं है, हेनरी बोलता है। इब्राहिम हेनरी से कहता है कि आप मेरी बात समझ नहीं रहे।
वो मेरी माँ का कातिल है। हेनरी इब्राहिम को कहता है कि अगर मैंने तुम्हें लड़ना सिखा दिया और वो मारा भी गया तो इससे इन लड़कों का क्या होगा जो इसके अगले शिकार होंगे। अगर आप सिर्फ बदले की आग में जल रहे हैं तो माफ़ करना, किसी और को ढूंढिए। इब्राहिम बोलता है कि मुझे अपनी तरह लड़ना सिखा दीजिए। आप जो कहेंगे मैं करूँगा। तो फिर हेनरी लंकन से कहता है कि वादा करें आप अपने दिल से बदले की आग निकाल देंगे। इब्राहिम उसकी हर बात मान लेता है क्योंकि वो उस पिशाच को मारना चाहता था जिसने उसकी माँ की जान ली थी। इसके बाद हेनरी इब्राहिम को कुछ बंदूकें दिखाता है और कहता है इनमें से आप किससे लड़ना चाहेंगे। जवाब में लंकन कहता है कि मुझे बंदूकें इतनी अच्छी तरह नहीं चलानी आती मगर कुल्हाड़ी बहुत अच्छी तरह चला लेता हूँ। इसके बाद हेनरी लंकन को पिशाचों का शिकार करना सिखाता है। वो उसे सिखाता है कि अंधेरे में बिना देखे कैसे लड़ा जाता है। कुछ हफ्तों तक हेनरी ने इब्राहिम को पिशाचों के कुछ राज और लड़ने के तरीके सिखाए और बताया कि पिशाचों को महज चांदी के हथियारों से ही मारा जा सकता है। हेनरी लंकन को पिशाचों के सरबराह एडम और उसकी बहन वडोमा के बारे में बताता है। हेनरी बताता है कि एडम की वजह से सब लोग पिशाच बने। इब्राहिम लंकन को हेनरी कहता है कि अब ये हमारी जिम्मेदारी है कि इनका खात्मा करें और अपने देश को बचाएं। इसके बाद 1837 को इब्राहिम लंकन को स्प्रिंगफील्ड में दिखाया गया है, जो एक उधार पर कमरे की तलाश में होता है। उसे एक दुकानदार अपने पास नौकरी पर रख लेता है। बदले में इब्राहिम को रहने के लिए एक कमरा देता है। उस दुकानदार का नाम स्पीड था। इब्राहिम मामूल के मुताबिक काम कर रहा होता है कि वहाँ कुछ सामान खरीदने की गरज से मैरी टोड नामी खातून आती है। वो इब्राहिम से सामान निकालने का कहती है। इब्राहिम कुछ मसरूफ होने की वजह से कहता है कि अभी आया मिस। यह सुनकर मैरी टोड वापस जाने लगती है कि मैं मिस नहीं हूँ। तो इब्राहिम लंकन जल्दी से सामने आ जाता है और माफ़ करना कहकर अपना तारफ़ करवाता है। इसके साथ ही स्टीफन डगलस अंदर दाखिल होता है, जो मैरी टोड का मंगेतर होता है। वो आपस में बातें कर ही रहे होते हैं कि हेनरी का एक ख़त इब्राहिम को मसूल होता है जिसमें बताया जाता है एरन स्टेबल जूनियर का पता, जो एक पिशाच होता है। खत पढ़ते हुए मैरी टोड इब्राहिम में दिलचस्पी दिखाते हुए मुखातिब होकर सामान की लिस्ट देती है। इसके बाद इब्राहिम को दिखाया गया है जो अपना ज़रूरी सामान लेकर रात को एरन स्टेबल जूनियर को मारने निकलता है। वहां पहुंचकर जब इब्राहिम एरन पर हमला करने लगता है तो इब्राहिम एरन के जाल में फंस जाता है। थोड़ी ही देर बाद इब्राहिम को उल्टा लटका कर नीचे एक प्याला रख दिया जाता है ताकि एक कट की मदद से खून प्याले में जमा हो जाए। इसी दौरान इब्राहिम ऊपरी जेब में रखे हुए एक उस्तरे की मदद से एरन का गला काट देता है और अपने आप को आज़ाद करवा लेता है और उसे मार देता है। अगले ही दिन दुकानदार का मालिक स्पीडो इब्राहिम को एक डांस पार्टी में जाने का कहता है और बताता है कि वहाँ मैरी टोड भी आएंगी। पार्टी में पहुंचकर इब्राहिम एक सोफे पर बैठा होता है तो वहाँ मैरी टोड भी आ जाती है और फिर दोनों डांस करने लगते हैं। यह देखकर स्टीफन डगलस को अच्छा नहीं लगता। इसके बाद एक और ख़त जो हेनरी की तरफ से आता है उसमें बताया जाता है कि मैंने बैंक में पैसा जमा करवा दिया है, ध्यान रखना कोई पोशाज उसे चोरी कर सकता है। इब्राहिम वहां पहुंचकर उसे भी मार देता है और इसी तरह वो कई पोशाजों को ठिकाने लगा चुका था। इसके बाद फिल्म में इब्राहिम और मैरी टोड को दिखाया गया है जो अब एक दूसरे को पसंद करने लगते हैं। वो दोनों एक खुशगवार हरी भरी घास पर बैठे होते हैं। बातें करते करते शाम हो जाती है और इब्राहिम मैरी को घर छोड़ने आता है। तो इसी दौरान लिंकन से मैरी कहती है कि मैं आज का दिन कभी नहीं भूलूंगी। जवाब में लंकन भी यही अल्फाज दोहराता है। मैरी लंकन को किस करना चाहती है मगर लिंकन का कद बड़ा होने की वजह से वह इस तक नहीं पहुंच पाती। मैरी लंकन का हैट उतार कर नीचे रखकर ऊपर चढ़ जाती है और लंकन को किस करती है। इसी दौरान एक पोशाज इनका पीछा करता हुआ इब्राहिम की कमजोरी मैरी को देख लेता है। लंकन और मैरी एक दूसरे को गुड नाइट कहकर चले जाते हैं। दूसरी तरफ वडोमा एडम की बहन एक अखबार एडम को देती है जिसमें लिखा होता है कि शहर में 6 लाशें पाई गई हैं जिनका सर गायब है। यह खबर पढ़कर एडम वडोमा से कहता है कि जिसने ये काम किया है कहीं वो हेनरी का चेला तो नहीं है। मैं इससे मिलने के लिए बेताब हूँ। क्या बात है, एक दुकानदार कानून की किताब पढ़ रहा है। ये कहते हुए एक शख्स दुकान में दाखिल होता है। जब लंकन को पता चलता है कि वो शख्स इसका बचपन का दोस्त विल है तो वो बहुत खुश होता है। विल बताता है कि मैं घर गया था, वहाँ से मुझे पता चला कि तुम स्प्रिंगफील्ड आ चुके हो।
اس کے بعد فلم میں دکھایا گیا ہے کہ ول کو مارنے کے لیے کچھ لوگ اس کا پیچھا کر رہے ہوتے ہیں تو ابراہم اسے بچا لیتا ہے۔ لڑائی کی وجہ سے دونوں جیل چلے جاتے ہیں تو میری ٹوڈ کی درخواست پر انہیں آزاد کر دیا جاتا ہے۔ اس کے بعد فلم میں دکھایا گیا ہے کہ ابراہم لنکن اپنے ملک سے غلامی ختم کرنا چاہتے ہیں۔ اسی مدعے کو لے کر وہ بہت سے جلسوں میں خطاب کرتے ہیں۔ ایک جلسے میں خطاب کے بعد لنکن کو ہنری ملتا ہے۔ وہ ابراہم کو کہتا ہے کہ میں نے تمہیں سپرنگ فیلڈ میں پشاجوں کا شکار کرنے بھیجا، نہ کہ ووٹ مانگنے۔ جواب میں ابراہم کہتا ہے کہ میں نے آپ کی ہر بات مانی، مگر میری ماں کے قاتل جیک بارڈز کی باری کب آئے گی؟ تو ہنری لنکن کو بتاتا ہے کہ جیک بارڈز کو میری ٹوڈ کے بارے میں پتہ چل چکا ہے، آج رات تم اس کا شکار کر سکتے ہو۔ ابراہم جیک بارڈز کے پیچھے اس کے ٹھکانے پر جاتا ہے۔ وہ جیک بارڈز کو مارنے کے لیے ایک دروازے کے پیچھے کھڑا ہوتا ہے کہ جیک بارڈز اس کی بو سونگھ لیتا ہے۔ اسی دوران ابراہم بارڈز پر کلہاڑی کا وار کرتا ہے، مگر بارڈز بچ جاتا ہے۔ پھر ایک گھوڑوں کے میدان میں دونوں کو لڑتے ہوئے دکھایا گیا ہے۔ ابراہم کو میری کے پاس پہنچنے سے پہلے بارڈز کو مارنا ہوتا ہے۔ کچھ دیر لڑائی کے بعد جیک بارڈز مارا جاتا ہے۔ مرنے سے پہلے جیک بارڈز ابراہم کو بتاتا ہے کہ جب تک پورا امریکہ ہمارا نہیں ہو جاتا تب تک ایڈم رکے گا نہیں۔ جیک بارڈز کو مارنے کے بعد لنکن جب واپس ہنری کے گھر آتا ہے تو دیکھتا ہے کہ اس کا دوست ہنری بھی ایک پشاج ہے جو ایک انسان کا خون پی رہا ہوتا ہے۔ تم نے مجھ سے اپنی اصلیت چھپائی، یہ کہتا ہوا ابراہم ہنری کو مارنے لگتا ہے تو ہنری تیزی سے اس کی کلہاڑی پکڑ لیتا ہے اور کہتا ہے کہ تم اکیلے ہی انسان نہیں ہو جس کی فیملی کو پشاجوں نے مارا۔ اس کے بعد ہنری ابراہم کو بتاتا ہے کہ کیسے ایڈم اور ان کے ساتھیوں نے اس کی بیوی کو مارا جس سے وہ بہت محبت کرتا تھا۔ مجھے یہ سن کر افسوس ہوا، مگر اب سے تمہارے اور میرے راستے الگ الگ ہیں۔ اس کے بعد ابراہم اپنے گھر لوٹتا ہے۔ وہ ابھی دروازے پر ہی ہوتا ہے کہ پیچھے سے میری ٹوڈ آ جاتی ہے۔ اسی دوران ابراہم میری کو پرپوز کرتا ہے شادی کے لیے تو میری مان جاتی ہے۔ اگلے ہی دن دونوں شادی کر لیتے ہیں۔ دوسری طرف ایڈم اپنے دوست جیک بارڈز کی لاش دیکھ کر اپنی بہن وڈوما سے کہتا ہے کہ ندی کی طرف جاؤ اور لنکن کو ملنے کا نیوتا دو، ہم اس سے ملنا چاہتے ہیں۔ وڈوما بولتی ہے اگر وہ نہ آیا تو ایڈم بولتا ہے اور بھی طریقے ہیں اس کو لانے کے۔ اس کے بعد فلم میں دکھایا گیا ہے کہ ول ابراہم کے گھر کے باہر دیوار سے ٹیک لگائے کھڑا ایک کتاب پڑھ رہا ہوتا ہے۔ تبھی اچانک اس کے سر پر وار ہوتا ہے جس سے وہ بے ہوش ہو جاتا ہے اور ایڈم کے سپاہی اسے اٹھا کر لے جاتے ہیں اور ابراہم کے لیے ایک پیغام چھوڑ کر چلے جاتے ہیں جس میں لکھا ہوتا ہے کہ مسٹر لنکن ان کے جشن میں شامل ہو ورنہ اس کے دوست ول کو مار دیا جائے گا۔ سپیڈ ابراہم سے پوچھتا ہے کہ اب تم کیا کرو گے؟ جواب میں تیزی سے چلتے ہوئے ابراہم بولتا ہے کہ میں ان کا پیغام قبول کروں گا۔ جاتے ہوئے ابراہم سپیڈ کو اپنے اور پشاجوں کے بارے میں سب کچھ بتا دیتا ہے، جس کے بعد سپیڈو بھی ابراہم کے ساتھ چلنے کا فیصلہ کرتا ہے۔ سپیڈو ابراہم سے کہتا ہے کہ اگر تم اور میں آپس میں مل جائیں تو کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ اب وہ دونوں ایک ناؤ کی مدد سے ایڈم کے ٹھکانے کی طرف جا رہے ہوتے ہیں۔ ندی عبور کرنے کے بعد وہ غلاموں کے علاقے میں پہنچتے ہیں۔ وہاں وہ دیکھتے ہیں کہ سب ویران پڑا ہوا ہے سوائے ایک گھر کے۔ یقیناً وہ ایڈم کا ہی گھر ہوگا۔ جب وہ دونوں ایڈم کے گھر کے باہر پہنچ جاتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ بہت سے پشاج اور غلام عورتیں ڈانس کر رہے ہوتے ہیں جس میں ابراہم کا دوست ول بھی ہوتا ہے۔ ایڈم ابراہم کو دیکھ کر بولتا ہے کہ دوستو کھانا لگ چکا ہے۔ یہ سنتے ہی سب پشاج وہاں کھڑے انسانوں کا خون پینے شروع کر دیتے ہیں۔ ابراہم یہ دیکھ کر تیزی سے آگے بڑھتا ہے اور پشاجوں کو اپنی کلہاڑی سے مارنے لگتا ہے۔ بہت خونخوار لڑائی کے بعد سب پشاج مارے جاتے ہیں سوائے ایڈم اور اس کی بہن وڈوما کے۔ ابراہم آگے بڑھ کر وڈوما پر حملہ کرتا ہے مگر وڈوما غائب ہو جاتی ہے اور پیچھے سے ابراہم پر وار کر کے اسے پکڑ لیتی ہے۔ ایڈم بولا شاباش مسٹر لنکن، جتنا سنا تھا اس سے کئی گنا بہتر پایا۔ دراصل ایڈم ابراہم لنکن کو باغی پشاج مارنے کے لیے استعمال کرنا چاہتا تھا۔ وہ چاہتا تھا کہ لنکن سب سے پہلے اپنے گرو ہنری کو مارے کیونکہ پشاج ایک دوسرے کو نہیں مار سکتے تھے، اس لیے ابراہم کو چنا۔ اگر ابراہم ایسا نہیں کرتا تو ایڈم ابراہم کو بھی پشاج بنا کر اسے اس کے دوست ول کا خون پلا دیتا۔ ہاں یا نہ کا جواب سننے کے لیے ابراہم کے پاس 5 تک گنتی کا ٹائم ہوتا ہے کہ اسی دوران سپیڈو ایک گھوڑا گاڑی پر بیٹھا دروازہ توڑتے ہوئے اندر داخل ہوتا ہے۔ وہ اپنا گھوڑا گاڑی کو اس طریقے سے موڑتا ہے کہ ابراہم کے بازوؤں پر پاؤں رکھے کھڑی وڈوما کو ٹکراتی ہے۔ اس کے ساتھ ہی ابراہم آزاد ہو جاتا ہے۔ اب وہ تینوں وہاں سے بھاگ جاتے ہیں۔ ندی کے ساحل پر پہنچ کر تینوں ایک راہب عورت کی کشتی پر سوار ہو کر گرجا گھر پہنچ جاتے ہیں۔
اس کے بعد فلم میں دکھایا گیا ہے کہ ابراہیم وہاں سے بچ نکلتا ہے اور ابراہیم اب یہ جنگ اپنی کلہاڑی کی بجائے اپنے الفاظوں اور کاموں سے لڑنے والا تھا، اور کچھ سالوں میں اس کی یہ محنت رنگ لائی اور وہ امریکہ کا 16واں سب سے پسند کیا جانے والا صدر بنا۔ اس کے بعد فلم میں دکھایا گیا ہے کہ 1861 میں سمٹر قلعہ پر جنگ لگی ہوتی ہے، جس میں ایک ہی دن میں ابراہیم کے 20,000 سپاہی مارے گئے۔ جو مخالف فوج لڑ رہی تھی ان پر کوئی گولی یا بارود کا اثر نہیں ہو رہا تھا، یعنی وہ فوج پشاجوں کی تھی جن کا سربراہ ایڈم تھا جو پورے امریکہ پر راج کرنا چاہتا تھا۔ دوسری طرف کام کرنے والے کے روپ میں ایک عورت وائٹ ہاؤس میں داخل ہوتی ہے جو ابراہیم لنکن کے بیٹے ویلی کے کمرے میں داخل ہوتی ہے۔ اسے اندر جاتے ہوئے میری ٹوڈ نے دیکھ تو لیا تھا لیکن اسے کام والی سمجھ کر دھیان نہیں دیا۔ کمرے میں داخل ہونے والی عورت اصل میں ایڈم کی بہن وڈوما تھی جو ابراہیم کے بیٹے کے بازو پر ہاتھ لگا کر کچھ کرتی ہے اور وہاں سے غائب ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد ابراہیم کے بیٹے کی حالت بھی اسی طرح ہو جاتی ہے جس طرح ابراہیم کی ماں کی ہو گئی تھی۔ یہ دیکھ کر ابراہیم سمجھ جاتا ہے کہ یہ کام پشاجوں کا ہے۔ کچھ دنوں بعد ابراہیم کا بیٹا مر جاتا ہے۔ دوسری طرف ابراہیم کو روز مرتے ہوئے فوجیوں کی تعداد پریشان کیے ہوئے تھی جو ہر دن بڑھ رہی تھی۔ مخالف فوجیں اب گیٹ برگ تک پہنچ گئی تھی۔ وہ کچھ ہی دنوں میں واشنگٹن پہنچ سکتی تھی اگر کچھ نہ کیا گیا تو۔ ایک دن ابراہیم اور میری کھانے کی ٹیبل پر بیٹھے یہ گفتگو کر ہی رہے ہوتے ہیں کہ جنرل کا حکم ہے کہ اب ہمیں واشنگٹن خالی کر دینا چاہیے، تو اسی دوران ابراہیم کے ذہن میں ایک خرافاتی آئیڈیا جنم لیتا ہے۔ جب وہ کھانا کھانے کے لیے اپنا کانٹے کو اٹھاتا ہے تو وہ کانٹا چاندی کا ہوتا ہے اور چاندی ہی تھی جو پشاجوں کو مار سکتی تھی۔ یہ دیکھ کر ابراہیم جلدی سے اٹھا اور پورے شہر سے چاندیاں اکٹھی کرنے کا حکم دے دیا۔ ساری چاندی اکٹھی کر کے اسے بارود کی شکل دے دی گئی۔ اب سب سے بڑا مسئلہ اس گولہ بارود کو سپاہیوں تک پہنچانا تھا کیونکہ راستے میں حملہ ہونے کا ڈر تھا۔ ابراہیم نے پورے شہر کے لوگوں کو میری ٹوڈ کی سربراہی میں چھوٹی چھوٹی ٹوکریوں میں گولہ بارود لے کر جانے کا حکم دے دیا اور ظاہر یہ کیا کہ ٹرین کے ذریعے بارود سپاہیوں تک پہنچایا جائے گا۔ دوسری طرف ایڈم اپنے ساتھیوں کو لے کر ٹرین پکڑنے نکل پڑتا ہے۔ اس کے بعد فلم میں ٹرین پر حملہ دکھایا گیا ہے پشاجوں کا، جس میں ایڈم اور دوسرے پشاج بھی شامل تھے۔ اس لڑائی میں حملہ کرنے والے پشاج مارے گئے سوائے ایڈم کے۔ جب ٹرین ایک لکڑی کے پل سے گزر رہی ہوتی ہے تو ایڈم اسے آگ لگا دیتا ہے۔ آگ لگنے کی وجہ سے ٹرین کے ڈبے ٹوٹ کر گرنے لگتے ہیں۔ یہ دیکھ کر ایڈم بہت خوش ہوتا ہے کہ چاندی تو ضائع ہو گئی۔ دوسرے ہی لمحے وہ اس ڈبے میں داخل ہوتا ہے جس میں ابراہیم ہوتا ہے۔ ایڈم جب چاندی کو دیکھنے کے لیے وہاں پر رکھے باکسز کھول کر دیکھتا ہے تو اس میں پتھر ہوتے ہیں۔ یہ دیکھ کر وہ بہت غصہ ہوتا ہے اور ابراہیم کو مارنے کے لیے دوڑتا ہے تو ابراہیم ہاتھ پر لپیٹی ہوئی چاندی کی ایک چین سے ایڈم کے پیٹ پر وار کرتا ہے جس کے ساتھ ہی ایڈم مارا جاتا ہے۔ ٹرین کا ڈبہ آگ میں گرنے ہی والا ہوتا ہے کہ وہاں ہنری آ جاتا ہے اور ان سب کو بچا لیتا ہے تو ابراہیم ہنری سے کہتا ہے یعنی کہ کچھ پشاجوں پر بھروسہ کیا جا سکتا ہے۔ دوسری طرف میری ٹوڈ گولہ بارود لے کر مطلوبہ جگہ پہنچ جاتی ہے۔ اسی جگہ وڈوما ایڈم کی بہن پہنچ جاتی ہے مگر اس بار میری اسے دیکھ لیتی ہے اور بندوق کے ایک ہی وار میں اس کا کام تمام کر دیتی ہے۔ چاندی کا گولہ بارود ملنے پر سب پشاجوں کی فوج ماری جاتی ہے اور آخر کار ابراہیم اپنے ملک کو اور غلاموں کو آزاد کرانے میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد فلم میں دکھایا گیا ہے کہ میری ٹوڈ ابراہیم کو آواز دے رہی ہوتی ہے کہ جلدی آؤ، ڈرامہ دیکھنے جانا ہے، دیر ہو رہی ہے۔ اس کے بعد فلم میں آگے کا زمانہ دکھایا گیا ہے جس میں ابراہیم کا گرو ہنری شراب خانے میں کسی سے بول رہا ہوتا ہے کہ کوئی اتنا ٹلی تب ہوتا ہے جب کوئی لڑکی کا چکر ہو یا کوئی قتل، تو کیا کرنے والا ہے، اور اس کے کاندھے کو تھپ تھپاتا ہے تو پھر سے اس آدمی کی پستول نیچے گر جاتی ہے۔ اس کے ساتھ ہی فلم ختم ہو جاتی ہے۔